बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बैकडोर मुज़ाकरात और बुशरा बीबी की मुबैना मुलाकातें, इस हवाले से इमरान खान का मौक़िफ़ सामने आ गया, जबकि दूसरी जानब सीनियर सहाफ़ी का दावा कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सबसे बड़ी अवामी ताकत है। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन इकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन इकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन इकराम, पिछले कई दिनों से ये खबरें सामने आ रही थी कि बैकडोर मुज़ाकरात जारी हैं और बुशरा बीबी इस हवाले से मुलाकातें भी कर चुकी हैं। 2 दिन पहले मोहम्मद मालिक ने अपने प्रोग्राम में बात करते हुए ये दावा किया कि बुशरा बीबी बैकडोर मुज़ाकरात कर रही हैं और अब तक 3 से 4 मुलाकातें इस हवाले से हो चुकी हैं। और नाज़रीन इकराम, इसी प्रोग्राम में नुसरत जवेद और मोहम्मद मालिक ने यह भी तासुर दिया कि इस सारे मामले पर इमरान खान साहब भी ऑन बोर्ड हैं। तो आज इसी हवाले से इमरान खान साहब का मौक़िफ़ भी सामने आ गया है। नाज़रीन इकराम, अडयाला जेल में सहाफ़ी से बात करते हुए इमरान खान साहब ने एक बार फिर इस बात की मज़म्मत की कि जो बिला वजह बुशरा बीबी को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब ने सहाफ़ी से बात करते हुए कहा कि बुशरा बीबी एक बापर्दा और घरेलू खतून है, मगर सिर्फ मुझे तंग करने के लिए उन पर केसेस बनाए गए ताकि मेरे ऊपर दबाव डाला जा सके। नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब ने कहा कि पहले बुशरा बीबी को कई दिन बनी गाला में एक कमरे में कैद रखा गया। इसके बाद बुशरा बीबी ने खुद अदालत में दरख्वास्त दी कि उनको जेल में रखा जाए और फिर बुशरा बीबी ने जेल में भी सख्त तरीन महीने गुजारे हैं, मगर उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं किया। नाज़रीन इकराम, सहाफ़ी से बात करते हुए इमरान खान साहब ने कहा कि कोई बैकडोर मुज़ाकरात नहीं हो रहे और ना ही कोई बैकडोर मुलाकातें हुई हैं। नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब ने कहा कि मुज़ाकरात वही हो रहे हैं जो हुकूमती टीम और तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती टीम के दरमियान हो रहे हैं, और इसके अलावा कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। यानी कि नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब ने इस बात से इनकार कर दिया है कि बैकडोर मुज़ाकरात नहीं हो रहे, और जो लोग इस हवाले से खबरें दे रहे हैं तो इसमें कोई हकीकत नहीं है। मगर नाज़रीन इकराम, यहाँ पर अहम बात यह है कि इस हवाले से एक बार फवाद चौधरी साहब भी ये बात कर चुके हैं कि असल मुज़ाकरात बैकडोर हो रहे हैं, लेकिन इमरान खान साहब ने इस खबर की तरदीद कर दी है। जबकि दूसरी जानब आज अलीमा खान साहब ने भी मीडिया से बात करते हुए तनकीद की है। नाज़रीन इकराम, आज इमरान खान की बहनें उनके साथ मुलाकात करने गई थी तो पहले अलीमा खान साहबा को बाहर बिठा दिया गया और अलीमा खान साहबा को इमरान खान के साथ मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी गई। और इस हवाले से नाज़रीन इकराम, जो PTI के लोग ये कह रहे हैं कि अलीमा खान साहिबा इमरान खान साहब के बयान को बिल्कुल मनोवन मीडिया पर पेश कर देती हैं, जिसकी वजह से बहुत से लोगों को ये बात हजम नहीं होती। और यही वजह है कि अलीमा खान साहिबा पर सख्ती की जा रही है और कोशिश की जा रही है कि उनको इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करने की इजाज़त ना दी जाए। नाज़रीन इकराम, अलीमा खान साहिबा ने अपने बयान में कहा कि इमरान खान साहब किसी डील के तहत बाहर नहीं आएंगे, और इमरान खान साहब ने यह साफ अल्फाज में कहा है कि वो अपने केसेस को अदालत में लड़ेंगे और अदालत से ही बरी होकर वो बाहर आएंगे और इमरान खान साहब डील नहीं करेंगे। क्योंकि नाज़रीन इकराम, बहुत से दिनों से ये खबरें सामने आ रही थी कि शायद इमरान खान साहब को डील के ज़रिए रहा कराया जाए, लेकिन अलीमा खान साहबा ने इस बात की तरदीद की है और उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब ने बड़ी शान और शौकत के साथ 1.5 साल जेल में गुजारा है, तो लिहाजा सवाल ही पैदा नहीं होता कि इमरान खान साहब डील के ज़रिए रिहा होकर बाहर आए। नाज़रीन इकराम, अलीमा खान साहबा ने कहा कि पहले बहुत से लोगों को इमरान खान के साथ मुलाकात करने की इजाज़त थी, मगर अब आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान साहब तक कम लोगों को एक्सेस दिया जा रहा है, और इसके साथ साथ कई महीनों से इमरान खान के बेटों की भी उनके साथ बातचीत नहीं कराई गई।
اور ناظرین کرام، سوشل میڈیا پر بہت سے پی ٹی آئی کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جان بوجھ کر علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ سختی کی جا رہی ہے کیونکہ وہ عمران خان صاحب کے موقف کو من عوام کے سامنے پیش کرتی ہیں اور بہت سے لوگوں کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی۔ اب بات کرتے ہیں تحریک لبیک پاکستان کی۔ تو ناظرین کرام، سینئر صحافی اور اینکر پرسن ڈاکٹر دانش نے اپنے ولاگ میں بات کرتے ہوئے کہا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں جن جماعتوں کے پاس عوامی طاقت ہے اور جو لوگ ایک کال پر پورا ملک بند کر سکتے ہیں، ان کو الیکشن جیتنے نہیں دیا جاتا۔ ناظرین کرام، ڈاکٹر دانش نے اپنے ولاگ میں بات کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت سب سے زیادہ عوامی طاقت تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی کے پاس ہے، مگر کیا وجہ ہے کہ ان لوگوں کو الیکشن نہیں جیتنے دیا جاتا۔ ناظرین کرام، ڈاکٹر دانش نے اپنے ولاگ میں بات کرتے ہوئے کہا کہ آخر وجہ یہ ہے کہ بڑی بڑی طاقتیں بھی یہ نہیں چاہتی کہ جو لوگ پاکستان میں اسلامی نظام کا نعرہ لگاتے ہیں ان کو آگے آنے دیا جائے، اور یہی وجہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان اور اس کے لوگوں کو اسمبلی تک نہیں پہنچنے دیا جاتا۔ اور ناظرین کرام، اسی حوالے سے چند دن پہلے تحریک لبیک پاکستان کے رکن شورا اور اہم رہنما سید عنایت شاہ صاحب نے بھی ایک انٹرویو دیا تھا، اور ناظرین کرام، اس انٹرویو میں بھی شاہ صاحب نے کہا تھا کہ انتخابات سے پہلے ہمیں آفر دی گئی تھی کہ آپ ہمارے ساتھ ملاقات کریں تو آپ کو سیٹیں مل سکتی ہیں، لیکن جب تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی نے کمپرومائز کرنے سے انکار کر دیا تو اس کے بعد تحریک لبیک کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ یعنی کہ ناظرین کرام، ڈاکٹر دانش صاحب بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ جب تک تحریک لبیک پاکستان اپنے نظریے اور اپنے منشور پر کھڑی ہے تو ہمیشہ ہی تحریک لبیک پاکستان کا راستہ روکنے کی کوشش کی جائے گی، اور کوشش کی جائے گی کہ تحریک لبیک کے لوگ اور خاص طور پر قائدین اسمبلیوں تک نہ پہنچ سکے۔ مگر ناظرین کرام، حافظ سعد رضوی کا یہی موقف ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کمپرومائز کر کے نہ الیکشن جیتے گی اور نہ ہی تحریک لبیک پاکستان کمپرومائز کر کے اسمبلیوں تک پہنچے گی۔ اور ناظرین کرام، ڈاکٹر دانش صاحب نے یہ بھی کہا کہ تحریک لبیک پاکستان ایک ایسی جماعت ہے جو صرف ایک کال پر لاکھوں لوگوں کو باہر نکال سکتی ہے، اور اس وقت پاکستان میں سب سے بڑی طاقت جو عوامی سطح پر ہے وہ تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی ہے۔ اور جبکہ دوسری طرف ناظرین کرام، چند دن پہلے تحریک لبیک پاکستان اٹک کے امیر ذوالفقار حیدری صاحب وصال فرما گئے تھے، تو 2 دن پہلے تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد حسین رضوی اٹک تشریف لے کر گئے تھے، اور وہاں پر انہوں نے ذوالفقار حیدری صاحب کے اہل خانہ کے ساتھ تعزیت کی۔ ناظرین کرام، یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد حسین رضوی وہ واحد سیاسی اور مذہبی لیڈر ہیں جو اپنے کارکنوں اور رہنماؤں کی غمی اور خوشی میں شریک ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دن بدن تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد حسین رضوی پاکستانی عوام میں مقبول ہو رہے ہیں، اور پاکستان کے ہر شہر میں تحریک لبیک پاکستان کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔